बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा महरिन अज़ीमी, कलर थेरेपी के साथ तबीबा हूँ, कलर थेरेपिस्ट हूँ। और मेरे तमाम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बहुत खैरियत से होंगे, बहुत खुशबाश होंगे। सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आप सब लोग अपना ख्याल रखें और ख़ास तौर पर जो छोटे बच्चे हैं उनको सर्दी से बचाएं ताकि वो सेहतमंद रहें। सबसे पहले आज की जो बीमारी है जिस पर मैंने वीडियो बनाई है उसका नाम मैं बता देती हूँ। उस बीमारी का नाम है गले का वर्म, यानी कि स्वेलिंग, गले की स्वेलिंग। इस पर अभी तफसीली बातचीत होगी। आप सब लोग मेरी वीडियोस को पूरा देखा कीजिए ताकि आपको नॉलेज मिले कलर थेरेपी क्या है, किस तरह से इसके फ़ायदे हमें मिल सकते हैं, इस सब का आपको इल्म होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इससे आपकी एक छोटी सी कोशिश से दूसरे लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। अल्लाह की मखलूक को आपसे नफ़ा पहुंचेगा। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। और मैं आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ। मुझे ज़रूर बताया करें कि आप किस मुल्क से और किस शहर से मेरी वीडियो देख रहे हैं। मुझे मज़ीद अच्छा काम करने का हौसला और हिम्मत मिले। चलें कलर थेरेपी की बात कर लेते हैं। हमारी जो दुनियावी ज़िंदगी है उसका आगाज़ सांस लेने से होता है और सारी ज़िंदगी जो है ये सिलसिला चलता रहता है। हम ग़िज़ा और पानी के बग़ैर काफ़ी दिन तक ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन सांस एक ऐसी शय है जिसके बग़ैर हम बिल्कुल भी जो है वो ज़िंदा नहीं रह सकते। और इस कायनात की हर शय जो है वो सांस लेती है। ये और बात है कि हर शय के सांस लेने का तरीका और दौरानिया जो है वो मुख्तलिफ होता है, क्योंकि हमारी सारी ज़िंदगी सांस पर ही बेस करती है। हम दुरुस्त तरीके से सांस नहीं लेते, इसकी वजह से हमें जो तवानाई की जो सही मिक़दार है वो हमें हासिल नहीं होती और इसका नतीजा ये होता है बहुत ज़्यादा थकन और कमज़ोरी महसूस करना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह ताला के कानून के मुताबिक हर शय दो रुखों पर मुतय्यन की गई है। इसी तरह सांस के भी दो रुख मुतय्यन हैं। सांस जब हम अंदर लेते हैं तो ये सांस का सऊदी रुख कहलाता है, और जब हम सांस बाहर निकालते हैं तो ये सांस का नज़ूली रुख कहलाता है। जब हम गहरे सांस लेते हैं, गहरे सांस लेने से हमारे जिस्म के जो तमाम मराकज़ हैं, रंगों के मराकज़ जो हैं, उनको मुनासिब तवानाई मिलती है। वो मुनासिब तवानाई से सैराब होते हैं। हम अक्सर देखते हैं कि लोगों के पेट जो हैं वो बाहर निकले हुए होते हैं। इसकी वजह ये होती है कि वो लोग सही तरीके से सांस नहीं लेते। इसका हल ये है कि सांस निकालने का जो वक्फ़ा है उसको अगर दुगना कर दिया जाए तो जो पेट के उज़लात हैं वो अपनी जगह पर ठीक तरीके से आ जाते हैं और पेट आहिस्ता आहिस्ता अंदर हो जाता है। इंटरनेशनल रूहानी स्कॉलर और मेरे रूहानी उस्ताद ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब फरमाते हैं कि अल्लाह कितना खूबसूरत है जिसने ज़मीन को मखमल की तरह बनाया है, ना इतना नरम बनाया कि जिस पर मखलूक जो है उसके पैर धंस जाएं, और ज़मीन को ना इतना सख्त बनाया कि मखलूक उस पर चल ना सके। ज़मीन को अल्लाह ताला ने बिछोना बनाया है और अल्लाह ताला ने तवील लंबे गोल छतरी की तरह के दरख्त उगाए, दरख्तों की शाखों पर फल लटका दिए हैं। तरह तरह के रंगीन मुख्तलिफ रंगों के फूल जो हैं वो दरख्तों की शाखों पर अल्लाह ताला ने खिला दिए हैं। और अल्लाह ताला ने इतनी हसीन कायनात बनाई है, जो सब्ज़ा है उसको मखमली फ़र्श बना दिया है। अल्लाह ताला कितना खूबसूरत है। अल्लाह ताला कितना खूबसूरत है कि उसने पानी को ज़मीन की शरियानों में दौड़ा दिया है। एक पानी को वजूद बख्श मुख्तलिफ शय जो है वो वजूद में आ गई हैं। पानी को ये सलाहियत अल्लाह ताला ने अता फरमा दी है कि वो जैसे चाहे जिस शय में चाहे अपना मुज़ाहिरा करे। अगर केले के दरख्त में क़याम करे तो नरम मीठे कुल्फ़ी की तरह बन जाए। अगर खजूर के दरख्त को अपना मस्कन बनाए तो मीठा हो जाए। अगर इमली के अंदर ठहरे तो खट्टा हो जाए। और अगर ज़क़ूम के अंदर ठहरे, ज़क़ूम के दरख्त में ठहरे तो जहर बन जाए। चलें आज की बीमारी की तरफ चलते हैं। आज की बीमारी है गले का वर्म।
اس بیماری میں گلے میں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، کھانا پینا نگلنا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ ہر چیز جو ہے ہمارے گلے سے گزر کر ہی ہمارے جسم کے اندر جاتی ہے۔ اس مرض کے میں اسباب بتا دیتی ہوں۔ اس مرض میں یہ ہے کہ بہت زیادہ جو ٹھنڈی چیزیں ہیں ان کا کثرت سے استعمال کرنا، اور کھٹی چیزیں جو ہیں ان کا بکثرت استعمال کرنا، سرد موسم، اسموکنگ ہے، نزلہ زکام کا مسلسل رہنا، اس کے ساتھ ساتھ ڈسٹ الرجی ہے، اور بیکٹیریا ہیں، اور حلق کی سوزش ہے، جو گلے کے جو کوئی پرانا زخم ہو یا پرانا کوئی مرض ایسا ہو جو مسلسل رہے اور اکثر اس کا صحیح طرح سے علاج نہ ہو، وہ بھی اس مرض کا جو ہے سبب بن جاتا ہے۔ اور اکثر بعض اوقات جو جسم میں خون یا صفرا کی زیادتی ہو جاتی ہے، اس کی وجہ سے بھی جو مرض ہے یہ لاحق ہو جاتا ہے۔ اس مرض کی اب میں علامات بتا دیتی ہوں۔ اس میں مریض کو بخار جو ہے وہ بخار تیز ہو جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کا سر درد ہوتا ہے، متلی ہوتی ہے، نفس تیز ہو جاتی ہے، گلے میں درد ہوتا ہے، نگلنے میں پریشانی ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، گلے میں خرخراہٹ محسوس ہوتی ہے، گلے کی اندرونی جھلی جو ہے وہ گلابی رنگ کی نظر آتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے گلے میں بہت زیادہ تکلیف، بے چینی ہوتی ہے۔ اکثر جو مریض ہیں ان کا منہ کا ذائقہ جو ہے وہ کڑوا ہو جاتا ہے۔ اب میں اس مرض کا پرہیز بتا دیتی ہوں۔ اس میں جتنی بھی آئلی چیزیں ہیں ان کو ایوائڈ کرنا چاہیے، جیسے گڑ ہے، گڑ والی چیزوں کو ایوائڈ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ گرم چیزیں ہیں، گوشت ہے، ان سب سے پرہیز لازمی ہے۔ نرم اور زود ہضم غذا دینی چاہیے جو آرام سے مریض جو ہے وہ نگل سکے، جس طرح جو دلیا ہے گندم کا، وہ پتلا دلیا بنا کے وہ مریض کو دیں۔ مونگ کی دال ہے وہ پتلی جو ہے بنا کے اس کو شوربہ دیا جا سکتا ہے، اور جب آہستہ آہستہ مرض سے افاقہ ہو تو مریض کو چپاتی کے ساتھ مونگ کی دال دیں، اس کے ساتھ اس کو کدو ہے، ترئی ہے، خرفہ، پالک، اس طرح کی سبزیاں جو ہیں وہ اس کو دی جا سکتی ہیں۔ اب میں آپ کو گلے کے ورم کا کلر تھراپی سے علاج بتاتی ہوں۔ اس میں آپ نے 3 کلر کا پانی بنانا ہے۔ یہ آپ نے آسمانی کلر کا پانی بنانا ہے، یہ فیروزی، اور یہ نیلے کلر کا۔ اس کے لیے آپ نے آسمانی کلر کی سیلوفین پیپر کی شیٹ لینی ہے، شیشے کی ایک بوتل لینی ہے، اس پہ آپ نے یہ آسمانی کلر کی جو سیلوفین پیپر کی شیٹ ہے وہ شیشہ ٹیپ سے چڑھا لیجئے گا۔ اس پہ فیروزی کلر کی سیلوفین پیپر کی شیٹ، اور اس پہ نیلے کلر کی۔ اب آپ نے اسٹیل کے برتن میں پانی ابالا، اس کو ٹھنڈا کیا، اس کے بعد آپ نے یہ بوتل کی نیک تک، یہاں تک آپ نے پانی بھرا، اور لکڑی کے ایک ٹکڑے پر فاصلے سے ان تینوں بوتلوں کو صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک آپ نے دھوپ میں رکھنا ہے، پھر آپ اس کو اٹھا لیں۔ اب اس پانی کو آپ نے 4 دن تک استعمال کرنا ہے۔ طریقہ میں بتا دیتی ہوں۔ یہ جو آسمانی کلر کا پانی ہے یہ آپ نے صبح شام آدھا آدھا کپ پینا ہے۔ یہ فیروزی کلر کا پانی دوپہر اور رات آدھا آدھا کپ، اور یہ جو نیلے رنگ کا پانی ہے اس سے آپ نے صبح دوپہر شام تینوں ٹائم آپ نے اس سے غرارے کرنے ہیں، جس سے آپ کے گلے کا جو ورم ہے وہ ٹھیک ہو جائے۔ بہت خوش رہیے، دوسروں کو خوش رکھیے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ۔